Dear Lord Father God, Lord Father God, thank you for this time that you've blessed us and given us, Lord Father God, that we may praise your holy, your most precious name, Lord Father God. Lord Father God, I ask you to touch and bless everyone here, Lord Father God, and continue to help them, Lord Father God, that they will be able to fully understand this world, Lord Father God, and that they'll be able to implement the word into their lives, Lord Father God. Lord Father God, I ask you to bless Sister Sonia, Lord Father God, and to touch and bless her, Lord Father God, that she'll be able to proclaim your word, Lord Father God, in a way that everyone will understand, Lord Father God. Lord Father God, I ask that you will speak through her and that everyone will understand and that we'll be blessed from this word. In the name of Jesus, we pray. Amen. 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 Thank you, Angie. God bless you. Sister Sonia, we welcome you. Praise the Lord. जय मसीह की मेरी तरफ से और आशिर की तरफ से आप सबको सलाम और खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ कि खुदावंद ने मुझे ये मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम को आपके साथ शेयर कर सकूं। तो सारा इज्जत और जलाल खुदावंद के नाम को मिले। सो आए अजीजों, खुदावंद के कलाम को सीखते हैं और इसकी गहराइयों में जाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि खुदा का कलाम जो है वो एक गहरा समंदर है। इसमें हम जितना भी डूबते चले जाएं, इसकी गहराई जो है वो बढ़ती चली जाती है। सो उन गहराइयों में से आज हम सीखेंगे खुदा के कलाम में से। आज का जो टॉपिक है वो है आओ हम झील के पार चलें, कि यीशु हमें झील के पार लेकर जाना चाहते हैं और क्यों, आज हम देखेंगे खुदा के कलाम में से। हालेलुया। सो हम देखेंगे लूका की अंजील और उसका 8 बाब और इसकी हम 22 आयत से लेकर 25 आयत तक पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो उसके शागिर्द कश्ती में सवार हुए और उसने उनसे कहा, आओ झील के पार चलें। बस वो रवाना हुए, मगर जब कश्ती चली जाती थी तो वो सो गया और झील पर बड़ी आंधी आई और कश्ती पानी से भरी जाती थी और वो खतरे में थे। उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा, साहिब साहिब, हम हलाक हुए जाते हैं। उसने उठकर हवा को और पानी के जोर शोर को झिड़का और दोनों थम गए और अमन हो गया। उसने उनसे कहा, तुम्हारा ईमान कहाँ गया? पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा हमें बरकत दे। हालेलुया। सो इस मौजज़े के बारे में, इस मिरेकल के बारे में हम सब जानते हैं, क्योंकि हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं। सो इसमें हम देखते हैं कि यहाँ पर कि यीशु अपने शागिर्दों को कश्ती के झील के उस पार लेकर जाना चाहते हैं। आगे हम देखेंगे कि जब वो झील के पार गए तो क्या हुआ। सो इसी तरह मसीह यीशु हमें आगे लेकर जाना चाहते हैं। जब हमें यीशु एक स्टेप आगे लेकर जाना चाहते हैं तो हमारी जिंदगी में क्या होता है। सो यहाँ पर अगर हम 23 आयत में देखें तो इसमें हम देखते हैं जिक्र है कश्ती। अगर हम फर्ज करें कि हम अपने आप को समझे कि हम एक कश्ती हैं और जो झील है उसे आप समझे कि ये दुनिया है। ये जो आंधी है, ये जो तूफान है, ये जो उस वक्त क्या हुआ कि तूफान बहुत बढ़ गया। सो ये समझें कि ये जो सब चीजें हैं ये क्या है, ये मुश्किलें हैं, ये परेशानियां हैं, ये दुख है, ये बीमारियां हैं। सो हमने इस कलाम को अपनी जिंदगी में किस तरह लेना है। हम देखते हैं कि कश्ती हम हैं और मसीह यीशु हमारे अंदर है। हमने इस बात को आज सीखना है। जब हम इस दुनिया में रहते हुए
مسیح یسوع ہم کہتے ہیں مسیح یسوع ہمارے اندر ہے، ہم کہتے ہیں مسیح یسوع ہمارے ساتھ ہے، وہ ہماری فکر کرتا ہے، وہ ہمیں ہر مشکلوں سے پریشانیوں سے بچاتا ہے، تو پھر بھی جس طرح اس کشتی میں مسیح یسوع تھا، مشکلیں آئیں، اس وقت طوفان آیا تو مسیح یسوع کے شاگرد ڈر گئے، آج اسی طرح ہمارے ساتھ بھی ہے، ہم دعائیں کرتے ہیں، ہم ہر روز خداوند کے حضور جھکتے ہیں، ہم کلام بھی سنتے ہیں، لیکن جب ہماری زندگی میں مشکلیں، پریشانیاں، دکھ آ جاتے ہیں تو ہم ڈر جاتے ہیں، ہم گھبرا جاتے ہیں۔ ایون کہ مسیح یسوع کے شاگرد جو تھے وہ جانتے تھے کہ جو ان کے ساتھ کشتی میں موجود ہے وہ کون ہے، وہ بڑے بڑے کام کرنے والا خداوند، وہ جلالی خداوند ان کے ساتھ تھے۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ جب طوفان آیا، آندھی آئی، تو وہ ڈر گئے، وہ گھبرا گئے، اور انہوں نے یسوع مسیح کو جگایا، انہوں نے کہا کہ اے صاحب ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ اسی طرح جب اگر ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں بہت دکھ ہے، ہم خوف میں ہیں، ہم ڈر میں ہیں، تو ہمیں بھی اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر پا رہے، ہم اپنی ہی کوشش سے کر رہے ہیں، اسی طرح اس وقت اگر دیکھا جائے تو یسوع مسیح کے جو شاگرد تھے انہوں نے خود بھی بہت کوشش کی ہوگی کہ طوفان کو، کشتی کو کس طرح سے ہم کنٹرول کر لیں، کسی طرح سے کنارے لے کر چلے جائیں، تو لیکن وہ نہیں کر پائے، پھر انہوں نے یسوع مسیح کو جگایا۔ اسی طرح ہم بھی ایسا ہی کرتے ہیں، ہم خود کوششیں کرتے جاتے ہیں، ہم خود اپنے آپ سے بہت سے کام کرنا چاہتے ہیں، ہم خود اپنا مائنڈ یوز کرتے ہیں، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ مسیح یسوع ہے، ہمارے آگے آگے وہ چلتا ہے، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں۔ سو ہمیں بھی کیا کرنا ہے، ہمیں اس بات کا ایمان رکھنا ہے اور مسیح یسوع کو کام کرنے دینا ہے۔ میرا ایمان ہے کہ اس وقت اگر وہ ڈرتے نا تو طوفان تھم جاتا، لیکن یہ ہونا ضروری ہے عزیزو۔ ایک بات، پہلی بات میں نے 3 پوائنٹ لکھے ہیں، اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ جب کشتی کے پار مسیح یسوع کو لے کے گیا تو کیا ہوا۔ عزیزو، جب مسیح یسوع ہمارے اندر ہمارے ساتھ ہیں تو مشکلیں، دکھ، پریشانیاں یہ سب ہماری زندگی میں آئیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ خداوند ہم سے بڑے بڑے اور جلالی کام لینا چاہتا ہے، اور شیطان نہیں چاہتا کہ ہم مسیح یسوع کے نام کو پھیلائیں، وہ نہیں چاہتا کہ ہم مسیح یسوع کو قبول کریں، وہ نہیں چاہتا کہ ہماری زندگیوں سے یسوع کا نام عزت و جلال پائے، اسی لیے وہ ہمیں ڈراتا ہے، وہ ہماری زندگیوں میں مشکلوں کو لے کر آتا ہے، وہ ہماری زندگیوں میں خوف کو لے کر آتا ہے، وہ ہماری زندگیوں میں ڈر کو لے کر آتا ہے، جس طرح کشتی میں طوفان آیا اور وہ ڈر گئے، اسی طرح ہمیں عزیزو ڈرنا نہیں ہے۔ مسیح ہمارے ساتھ ہے تو یہ سب کچھ ہوگا۔ مسیح یسوع نے کہیں بھی نہیں یہ کہا کہ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہاری زندگیوں میں مشکلیں، دکھ نہیں آئیں گے، یہ سب ہوگا۔ مسیح یسوع نے کہا تھا یہ سب کچھ تمہارے ساتھ ہوگا۔ مسیح یسوع نے کہا کہ ہرے درخت کے ساتھ ایسا انہوں نے کیا تو سوکھے درخت کے ساتھ کیوں نہیں کریں گے۔ اسی لیے یہ ہمارے ساتھ ہونا ہی ہے۔ جب مسیح یسوع کے ساتھ ایسا ہوا، دکھ ان کی زندگی میں آئے تو ہمارے ساتھ بھی ہوگا۔ لوگ ہمیں بھی لعن طعن کریں گے، لوگ ہمیں بھی برا بھلا کہیں گے، تو ہمیں ان باتوں سے ڈرنا نہیں۔ ہماری زندگی میں یہ مشکلیں آئیں گی، ہماری زندگیوں میں دکھ آئیں گے، ہماری زندگی میں پریشانیاں آئیں گی، یہ طوفان ہماری زندگیوں میں آئیں گے، لیکن ہمیں ایمان رکھنا ہے۔ ہم نے ان شاگردوں کی طرح نہیں بننا جنہیں یسوع مسیح نے کہا تمہارا ایمان کہاں گیا، ایون کہ مسیح یسوع ان کے ساتھ تھے۔ ہمیں اس بات کا یقین رکھنا ہے کہ ہمارا مسیح ہمارے ساتھ ہے۔ مسیح یسوع ہمارے ایمان کو، دوسری بات، مسیح یسوع ہمارے ایمان کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک سونے کو آگ کی بھٹی میں ڈالا جاتا ہے، اسے تایا جاتا ہے، تو وہ
क्या बनता है, वो खाली सोना बन जाता है। उसके अंदर जो भी और चीजें हैं, जो भी गंदगी है, जो भी उसके ऊपर, वो सब उतर जाती है। जो खाली सोना होता है वो रह जाता है। मसीह यीशु भी हमसे यही चाहते हैं कि हम क्या बने, हमारा ईमान मजबूत बने, हम खालिस मसीह बने। हम ऐसे मसीह ना बने कभी ठंडे कभी गर्म, ना सर्द ना गर्म। हमें ऐसा नहीं, हमें ऑल द टाइम गर्म रहना है, हमें सरगर्म नहीं रहना। हालेलुया। सो खुदावन चाहते हैं, मसीह यीशु चाहते हैं कि हमारा ईमान मजबूत हो। सो हम सब जानते हैं दाऊद की जिंदगी में वो एक ज़बूर में लिखते हैं कि अच्छा हुआ कि मैंने मुसीबत उठाई ताकि मैं तेरे आइन सीख लूं। सो अजीजों, क्या हम आज अपने दुखों के लिए, अपनी मुसीबतों के लिए जिस तरह दाऊद ने शुक्र किया, क्या हम आज करते हैं? हम तो मसीह यीशु को, हम खुदा को कोसना शुरू कर देते हैं। मैंने तो जब से मसीह को कबूल किया है, मेरी जिंदगी में तो दुख ही है, परेशानियां हैं। जब से मैं मसीह यीशु में आई हूँ, मैंने अपनी जिंदगी दे दी है, मेरी जिंदगी से तो दुख जाते ही नहीं। अजीजों, हमने इसकी शुक्रगुजारी करनी है। क्यों? क्योंकि इससे हमारा ईमान मजबूत होगा। हालेलुया। सो मसीह यीशु हमारी जिंदगी में ये चीजें बाज दफा लेकर आते हैं कि हम मजबूत हो जाएं, हम सीखें, हम स्ट्रॉन्ग हो जाएं। हालेलुया। हम खालिस मसीह बन जाएं। सो ये हमारे ईमान की मजबूती के लिए चीजें हमारी जिंदगी में आती हैं। तीसरा पॉइंट जो है वो है, मसीह यीशु चाहते हैं कि उसका नाम जो है वो इज्जत और जलाल पाए, उसका नाम सारी दुनिया में, पूरी खलक में फैले। हालेलुया। ये तो अभी हमने ये 3 पॉइंट सीखे हैं। अब हम देखते हैं कि मसीह यीशु जो है वो क्यों अपने शागिर्दों को उस पार लेकर जाना चाहते थे, झील के पार। उस झील के उस पार ऐसा क्या था कि मसीह यीशु उन्हें वहां पर लेकर जाना चाहते थे? अजीजों, इसी तरह जिस तरह मैंने पहले बताया, मसीह यीशु भी हमें चाहते हैं कि हम एक स्टेप आगे बढ़ें। हम मसीह यीशु चाहते हैं हम अगर एक जगह पर खड़े हैं तो उससे आगे बढ़े। अगर आज आपकी जिंदगी में खुदा ने आपको वर्शिप करने का तोड़ा दिया है तो मसीह यीशु चाहते हैं आप उसको और बढ़ाएं, आगे बढ़ें, और आपकी जिंदगियों से मसीह यीशु का नाम इज्जत और जलाल पाए। सो हम देखते हैं कि जब तूफान आया कश्ती में और मसीह यीशु ने कश्ती को तूफान को थमा दिया और तूफान जो थम गया, तो उसके बाद क्या होता है हम देखते हैं। इस आयत को हम कंप्लीट पढ़ेंगे, 25 आयत को। यीशु ने इनसे कहा, तुम्हारा ईमान कहाँ गया? वो डर गए और तजब करके आपस में कहने लगे, ये कौन है? ये तो हवा और पानी को हुक्म देता है और वो उसकी मानते हैं। हालेलुया। सो अगर हम अब देखें 26 आयत पे, तो उस पे लिखा है कि जब वो कश्ती के पार जाते हैं तो उसके बाद उनकी जिंदगियों में कैसा जलाली काम होता है। लिखा है, फिर वो गिरासानों के इलाका में आ पहुंचे जो उस पार गलील के सामने है। जब वो किनारे पर उतरा तो उस शहर का एक मर्द उसे मिला जिसमें बदरूहें थी और उसने बड़ी मुद्दत से कपड़े ना पहने थे और वो घर में नहीं बल्कि कब्रों में रहा करता था। हालेलुया। सो हम देखते हैं जैसे ही वो कश्ती झील के उस पार जाते हैं और किनारे पर ही पहुंचते हैं, तो हम देखते हैं कि एक शख्स उन्हें मिलता है जिसमें क्या है, बदरूहें हैं और जिसने बड़ी मुद्दत से कपड़े ना पहने थे और वो घर में नहीं बल्कि कब्रों में रहा करता था। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यहाँ पर हम देखते हैं कि शैतान नहीं चाहता था कि यीशु मसीह उस पार जाएं,
اس کے شاگرد اس پار جائیں. اس نے پوری کوشش کی کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ کشتی کو واپس موڑ لیں، کسی نہ کسی طرح سے وہ واپس چلے جائیں، اس پار نہ جائیں. کیونکہ اگر شیطان کو یہ پتا تھا اگر یہ اس پار چلے جاتے ہیں تو یہ زندگی بچ جائے گی. کون سی زندگی؟ جس میں بدروحیں تھی. وہ شخص بچ جائے گا، اس کی زندگی میں مسیح یسوع کا نام عزت اور جلال پا جائے گا، ایک روح بچ جائے گی. تو شیطان نہیں چاہتا کہ روحیں بچیں، وہ چاہتا ہے کہ ہمیشہ جو کہ میں ہی روحوں کو قید کر کے رکھوں. دیکھتے ہیں کہ اس میں بدروحیں تھی. بدروحیں شیطان کی طرف سے ہوتی ہیں. اسی طرح جیسے ہی وہ کنارے پر اترے تو دیکھتے ہیں مسیح یسوع نے اس کی زندگی میں جلالی کام کیا. آپ اس پوری سٹوری کے بارے میں جانتے ہیں کہ جب وہ مسیح یسوع اس کے پاس پہنچتا ہے تو وہ شخص کہتا ہے کہ تجھے کس نے یہاں پر بھیجا، تجھے مجھ سے کیا کام ہے. ہم پوری سٹوری کو اگر پڑھیں، آپ پڑھ سکتے ہیں بعد میں، کہ مسیح یسوع نے اسے جھڑکا اور پھر اس شخص نے کہا کہ مجھے، جو اس کے اندر بدروحیں تھی، اس نے کہا کہ مجھے سوروں میں ڈال دے. پھر مسیح یسوع نے سوروں میں ڈالتے ہیں، پھر وہ کیا کرتے ہیں، ایک گڑھے میں گر جاتے ہیں. یہ پوری سٹوری آپ پڑھ سکتے ہیں. تو اسی طرح عزیزوں، اگر ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو شیطان جانتا ہے کہ اگر یہ آگے بڑھ گئے تو ان کی زندگیوں سے مسیح یسوع کا نام جلال پائے گا اور یہ بہت سی روحوں کو بچا لیں گے. تو وہ چاہتا ہے ہم اسی مشکلوں میں رہیں، اسی پریشانیوں میں رہیں، انہی دکھوں میں رہیں اور آگے نہ بڑھیں. اگر آج آپ اپنی مشکلوں کا، پریشانیوں کا، دکھوں کا سامنا کر جائیں گے تو آپ بہت سی روحوں کو بچا جائیں گے. آپ بہت سی زندگیوں کو مسیح یسوع کے پاس لے کر آئیں گے. ان لوگوں کو بھی جو بدروحوں سے گرفتار ہیں، ان لوگوں کو بھی جو دکھوں میں ہیں، ان لوگوں کو جو مسیح یسوع سے دور ہیں، آپ روحوں کو بچانے والے بن جائیں گے. اگر آپ کیا کریں گے، جھیل کے اس پار چلے جائیں گے. اس جھیل، جس طرح میں نے بتایا، اس دنیا سے نکل کر جو کہ مشکلوں کی دنیا ہے، ہمیں ان کا مقابلہ کرنا ہے. ہاللیلویا. تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے جب یہ جلالی کام کیا تو اس شہر کے جو لوگ تھے انہوں نے مسیح یسوع کو کیا کہ انہوں نے مسیح یسوع کے کہا کہ تو یہاں سے چلا جا. وہ خوف زدہ ہو گئے، وہ ڈر گئے کہ یہ کون ہے. پھر مسیح یسوع وہاں سے چلے جاتے ہیں، لیکن شیطان پوری کوشش کرتا تھا کہ وہ مسیح یسوع اس شہر میں نہ آئے، گلیل میں نہ آئے. لیکن جب آپ کا ایمان مضبوط ہوگا تو آپ یقیناً ابلیس پر فتح پائیں گے. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ تیسرا جو پوائنٹ تھا کہ مسیح یسوع چاہتا ہے کہ اس کا نام جو ہے وہ عزت اور جلال پائے اور وہ پوری دنیا میں پھیلے. اگر ہم خدا کے کلام میں سے یہی چیپٹر میں رہیں، لوکا اس کا 8 باب اور اس کی ہم آیت پڑھیں گے. لکھا ہے، میں 38 آیت پڑھوں گی. اس میں لکھا ہے، لیکن جس شخص میں سے بدروحیں نکل گئی تھیں وہ اس کی منت کر کے کہنے لگا کہ مجھے اپنے ساتھ رہنے دے. مگر یسوع نے اسے رخصت کر کے کہا، اپنے گھر کو لوٹ کر لوگوں سے بیان کر کہ خدا نے تیرے لیے کیسے بڑے کام کیے. ہاللیلویا، پریز گاڈ. لکھا ہے، اس کا نیکسٹ میں بھی پیراگراف پڑھوں گی. اس میں لکھا ہے، اور وہ روانہ ہو کر تمام شہر میں چرچا کرنے لگا کہ یسوع نے میرے لیے کیسے بڑے کام کیے. پریز گاڈ، تھینک یو جیسس. ہم نے دیکھا کہ جس شخص سے بدروحیں نکلی اس نے کیا کیا. وہ چاہتا تھا کہ میں بھی مسیح یسوع کے ساتھ ساتھ چلوں، میں بھی مسیح یسوع کے جس طرح اس کے شاگرد اس کے ساتھ ساتھ تھے میں بھی اس کے ساتھ چلوں. لیکن مسیح یسوع نے کیا کہا اسے؟ مسیح یسوع نے کہا، نہیں، تو اپنے گھر کو لوٹ جا اور تو اپنے گھر والوں کو، اپنے محلے داروں کو، سب کو بتا
कि मैंने यस्सु ने तेरे लिए कैसे बड़े बड़े काम किए। और वो जाता है और उसका चर्चा पूरे उसके शहर में, उसके गांव में फैल जाता है। और वो क्या करता है, मसीह यस्सु के बड़े जो उसकी जिंदगी में बड़ा जलाली काम हुआ, वो सारे शहर के सामने जाकर बताता है। इसी तरह अजीजों, आज अगर हमारी जिंदगी में मसीह यस्सु ने बड़े काम किए, तो क्या हम मसीह यस्सु का चर्चा उस तरह कर रहे हैं, या उस मोजज़े को, उस बात को अपने दिल में रखा हुआ है? अगर आज हमारी जिंदगी में मसीह यस्सु ने बड़े बड़े जलाली काम किए, तो हमें भी इस शख्स की तरह जिसके अंदर बदरूहें थी, उसकी तरह हमें भी मसीह यस्सु के बड़े बड़े कामों का बयान करना है। हम उसके सारे कामों को कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं, और हमारी जिंदगियों में भी मसीह ने बड़े बड़े काम किए हैं। क्या हम आज उसका चर्चा करते हैं? आज हमें अपने ही कामों से फुर्सत नहीं मिलती। हम सुबह उठते हैं, हम चाहते हैं कि बस हम ड्यूटी पे चले जाएं, घर आए, काम करें, और बस यही लाइफ है। क्या आपने अपनी जिंदगी से मसीह यस्सु का चर्चा किया है? क्या आपने बताया कि आज आपकी पूरे पूरे दिन में किस तरह मसीह यस्सु ने आपकी हिफाजत की है, किस तरह उसने आपको प्रोटेक्ट किया है, किस तरह उसने आपके लिए दरवाजों को खोला है? अगर हम एवरी डे, मेरा ईमान है, एवरी डे अगर आप अपनी जिंदगी सुबह जैसे ही उठते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी पर गौर करें, तो यकीनन किसी ना किसी बात में खुदावंद आपको नजर आएगा और वो बताएगा कि मैं तेरे साथ हूँ। एवरी डे मेरी ये लाइफ का एक्सपीरियंस है कि मैं एवरी डे अपनी लाइफ से सीखती हूँ और देखती हूँ कि किस तरह खुदावंद मेरी जिंदगी में काम करता है। और आपकी जिंदगी में भी मसीह यीशु एवरी डे, एवरी मिनट, अगर आप गौर करें आज से सुबह उठते ही, तो देखें, आपको महसूस होगा कि मसीह यीशु आपके साथ है। आपको उसे उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मसीह यीशु उठ जा, जिस तरह उसके शागिर्दों ने उठाया कि तूफान आ गया, मुसीबत आ गई है। आपको खुद लगेगा कि मुझे ये करने की जरूरत नहीं मसीह यीशु को उठाने की, वो तो ऑलरेडी मेरे साथ साथ है, वो तो मेरे लिए और हमेशा दरवाजों को खोलता है। हालेलुया। ये कलाम जो है वो आज का यही है कि हमारी जिंदगियों में दुख, मुसीबतें, परेशानियां आएंगी, लेकिन हमने क्या करना है, ईमान रखना है कि मसीह यीशु हमारे अंदर है, हमारे साथ है। हालेलुया। दूसरी बात कि मसीह यीशु चाहते हैं कि हमारा ईमान मजबूत हो। तीसरी बात कि हमें एवरीडे मसीह यीशु के नाम को ऊंचा करना है और उसके नाम का चर्चा करना है। जहां भी आपको मौका मिलता है, आप मसीह यीशु के कामों का बयान करें, जिस तरह उस शख्स ने किया। हालेलुया। मेरा ईमान है आज के मुकद्दस कलाम से हम सब ने बड़ी बरकत पाई है। गॉड ब्लेस यू ऑल ऑफ यू।